अस्सलाम वालेकुम आदाब। मेरी क्लास में आप सबका इस्तकबाल है। प्यारे बच्चों, आज हम हमदम कश्मीरी की एक खूबसूरत गज़ल का मुताला करेंगे, लेकिन इससे पहले शायर के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी देना मैं मुनासिब समझ रहा हूँ। हमदम कश्मीरी का नाम, जो हमदम कश्मीरी है उनका नाम अब्दुल क़य्यूम खान है। नाम इनका जो है वो अब्दुल क़य्यूम खान है और उनका जो तखल्लुस है वो हमदम है। नाम अब्दुल क़य्यूम खान और इनका जो तखल्लुस है वो हमदम है और उनकी वलादत 1937 ईस्वी में शहीदगंज श्रीनगर में हुई। 1937 में शहीदगंज श्रीनगर में हुई। हमदम कश्मीरी एक कोना मशक शायर है। आपने शेर गोई का आगाज 1958 ईस्वी के आसपास किया। आपने शेर गोई का आगाज 1958 ईस्वी के आसपास किया। धूप लहू की जो है ये इनका पहला शेरी मजमुआ है। आपकी गज़लों का पहला शेरी मजमुआ है धूप लहू की। गज़ल के अलावा दूसरी चंद एक असनाफ में भी आपने तबा आजमाई की है, लेकिन गज़ल आपकी महबूब तरीन सिनफ है। जो गज़ल है वो हमदम कश्मीरी की महबूब तरीन सिनफ है, अगरचे उन्होंने दूसरी असनाफ में भी तबा आजमाई की है, लेकिन गज़ल में उन्होंने एक ख़ास नाम कमाया है। आज जो उनकी गज़ल है जिस पे हम बात करेंगे, ये हम पहले तहतो लफ्ज़ पढ़ेंगे कि एक भी मौसम मेरे अंदर न था, एक भी मौसम मेरे अंदर न था और आँखों में कोई मंजर न था। मेरे दाएं बाएं थी परछाइयाँ, मेरे हाथों में कोई पत्थर न था। मेरे दाएं बाएं थी परछाइयाँ, मेरे हाथों में कोई पत्थर न था। ख्वाब अपने क्या हकीकत हो गए, लम्स था कैसा अगर पैकर न था। और छा गया था शहर पर कैसा अफसूं कोई, छा गया था शहर पर अफसूं कोई। चांद जब निकला कोई छत पर न था और एक सदा गूंजी मकाम देर तक, क्या था ये हमदम कोई दर पर न था। तो आइए पहले चंद अल्फाज के मानी जानने की कोशिश करेंगे। परछायां से मुराद है साया, शेड्स। परछायां, साया और लमस कहते हैं किसी चीज को छू कर मालूम करना। लमस से मुराद है किसी चीज को छू कर मालूम करना या हाथ लगाना। और अफसूं का मतलब है जादू। अफसूं का मतलब है जादू। और दर यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है वो इसको दरवाजा के लिए हुआ है। जो दर है दरवाजे को कहते हैं। एक भी मौसम मेरे अंदर न था। शायर कहते हैं कि मेरे अंदर, मेरे दिल के अंदर एक भी मौसम नहीं था। जब मौसम अंदर होते हैं तो मौसम की कैफियत भी छा जाती है। मसलन बाहर आ जाती है तो बाहर की कैफियत छा जाती है कि अब बाहर होगी, फूल होंगे, आबशार होंगे, सब्ज़ा होगा, लोग होंगे, सैर व तफरीक के लिए लोग मुख्तलिफ जगहों पे निकलेंगे, बहुत ही खूबसूरत मंजर होगा। और इसी के बाद इसी तरह जाड़ा जब आता है तो उसकी कैफियत छा जाती है कि अब सर्दी होगी, बर्फ़बारी होगी, शिद्दत की सर्दी होगी, कपड़े गर्म होंगे, बाहर निकलना दोबर हो जाएगा और इस तरह की कैफियत भी छा जाएगी। लेकिन शायर नफ़ी करते हुए कहते हैं कि मेरे अंदर एक भी मौसम नहीं था, किसी मौसम का एहसास ही नहीं था और यही वजह है। और आंखों में कोई मंजर न था। जब कोई मौसम ही अंदर न था तो आंखों में कोई मंजर बस जाने का तो सवाल ही नहीं। यानी गजल के मतलब में शायर फरमाते हैं कि मेरे अंदर कोई मौसम नहीं था, दरअसल यही वजह है कि मेरी आंखों में कोई मंजर नहीं था। बसूरत दीगर शायर का दिल दुनिया को लेकर बुझ गया है। जब इंसान के दिल में किसी चीज की चाहत खत्म हो जाती है तो उसको बाद में बाहर की कोई चीज नहीं बाती। और बकौले अलामा इकबाल, दुनिया की महफिलों से उकता गया हूँ या रब,
کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو. دراصل یہاں پہ شاعر کا دل ہی بجھ گیا ہے اور یہی وجہ ہے کہ اسے دنیا کی کوئی بھی چیز نہیں بھاتی. میرے دائیں بائیں تھی پرچھائیاں، میرے ہاتھوں میں کوئی پتھر نہ تھا. دوسرے شعر میں شاعر نے پرچھائیوں کی بات کی ہے اور کہا ہے کہ جب انسان کے دائیں بائیں کوئی ہوتا ہے تو ان کا عکس پرچھائیوں کی صورت میں پڑتا ہے. دشمنی کی صورت میں وہ ان سے بچاؤ کا سوچتا ہے اور دفاع کے لیے اس کے ہاتھوں میں کوئی نہ کوئی چیز ضرور ہوتی ہے. لیکن شاعر کہتا ہے کہ پرچھائیوں کے باوجود بھی میرے ہاتھ خالی تھے. جبکہ پرچھائیاں تھی دائیں بائیں آگے پیچھے پرچھائیاں تھی، لیکن ان سے بچاؤ کی صورت میں میرے ہاتھ خالی تھے، میرے ہاتھوں میں کچھ نہیں تھا. لمس تھا کیسا، لمس تھا کیسا، لمس تھا کیسا تھا، لمس کیسا تھا اگر پے کرنا تھا. شاعر کہتا ہے کہ اگر یہ لمس کیسا تھا، لمس کہتے ہیں چھونا، کسی چیز کو محسوس کرنا. میں کس چیز کو محسوس کر رہا تھا جب میرے سامنے کوئی پے کر نہیں تھا، جب میرے سامنے کوئی صورت نہیں تھی، جب میرے سامنے کوئی ڈھانچہ نہیں تھا. تو پھر کیسا لمس تھا، میں کس چیز کو چھو رہا تھا. لمس تھا کیسا اگر پے کرنا تھا، چھا گیا تھا شہر. خواب معاف کیجیے، خواب اپنے کیا حقیقت ہو گئے. شاعر کہتے ہیں کہ جو میرے خواب ہے وہ کس طرح حقیقت ہو گئے. میں نے جو خواب دیکھے ہیں وہ کس طرح حقیقت ہو گئی. لمس تھا کیسا اگر پے کرنا تھا، لمس تھا کیسا، میں کس چیز کو چھو رہا تھا جبکہ میرے سامنے کوئی صورت، کوئی پے کر، کوئی ڈھانچہ تھا ہی نہیں. تو پھر میں کس چیز کو چھو رہا تھا. دراصل یہاں پہ شاعر کہنا چاہتا ہے کہ میں اس چیز کو چھو رہا تھا جو میں نے کبھی دیکھی ہی نہیں ہے. کیا چھا گیا تھا شہر پر افسوں کوئی. شاعر کہتے ہیں کہ شہر جو تھا اس پر کوئی جادو چھا گیا. شہر کے لوگوں پہ آج کوئی جادو چھا گیا تھا، وہ مست تھے. چاند جب نکلا کوئی چھت پر نہ تھا، کیونکہ لوگ جب چاند نکلا کرتا ہے تو لوگ چھت پر آ جایا کرتے تھے اور چاند کو دیکھتے تھے، چاند کو تکتے تھے. لیکن آج شہر والوں پہ کیسا جادو چھا گیا ہے جبکہ چاند نکلا ہے اور اس کا دیدار کرنے کے لیے کوئی چھت پر نہیں گیا. ایک صدا گونجی مقام دیر تک، ایک صدا گونجی مقام دیر تک، کیا تھا یہ ہمدم کوئی در پر نہ تھا. ایک صدا، ایک آواز مکان میں دیر تک گونجی، ایک آواز مکان میں دیر تک گونجی، کیا تھا یہ ہمدم کوئی در پر نہ تھا. ہمدم شاعر خود سے کہتے ہیں کہ یہ تھا، کیا تھا. اگر کوئی دروازے پہ نہیں تھا، اگر کوئی اندر نہیں تھا تو پھر کس کی آوازیں مکان سے آ رہی تھی. مکان میں کوئی نہیں تھا لیکن پھر بھی آوازیں آ رہی تھی. اور اس طرح آج کی یہ خوبصورت غزل ہم نے مکمل کی. اس کا تھوڑا بہت ہم نے ترجمہ کیا یا تھوڑی بہت تشریح کی. انشاءاللہ اس کے بعد اگلی کلاس میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ نگہبان.